औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान स्पीच के साथ मैं हूं शामिल होकर आज हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान के मशहूर एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद उसामा अली साहब। अस्सलाम वालेकुम उसामा साहब, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का सर, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह के साथ। उसामा साहब, काफी एस्ट्रोलॉजर से बात हुई, सबका कहना था नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। बहुत सौ ने कहा कि कुछ चांस ही नहीं वापस आने का, जिंदा वापस आ ही नहीं सकते। आज नवाज शरीफ साहब की वापसी हो गई है पाकिस्तान में, कैसे देखते हैं और इस वक्त पे आने को कैसा देखते हैं आप? देखिए, सबसे पहले तो मैं खुद भी उनमें जैसे कहते हैं शामिल था, लेकिन एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन नहीं थी प्रॉपर। और मैं खुद भी, मेरा यही ख्याल था कि वो अभी नहीं आएंगे। लेकिन अगले दिन जब मैंने उनकी की स्पेशल उस पे किसी ने कहा तो बर्थ चार्ट जब ओपन किया तो उसमें ये पता चला कि ये भी कहीं ना कहीं एरीज हैं, जैसे इमरान खान को भी एरीज का हम मून साइन मानते हैं, इनका असेंडेंट भी। तो इस वजह से ये इतनी स्ट्रेंथ, इनको 3 दफा वजीर आजम बनना फिर गिरना, ना इमरान खान टर्न पूरी कर सके ना इन्होंने कभी जिंदगी में की है। और दोनों की मुखालफत भी एक ही साइड पे बारहा देखी गई है। और अब हुआ ये है कि ये 21, 22, 23 का दिन तो इन्होंने बड़ा चुन के रखा है, जिसको कह सकते हैं हम कि बहुत ही अच्छा दिन चुना इन्होंने अपने लिए, जो एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस में भी बहुत अच्छे डेज बन रहे थे। हाँ, लेकिन इनके 27 से 31 थोड़े से ट्रबल्स डे हो सकते हैं। को गलत, इनको अगर फैसले लेने पड़ गए तो गलत हो सकता है लें, या इस तरह का मैटर। अच्छा, अब आ जाए कि ये ओवरऑल जो सिनेरियो है ना, वो लेवल प्लेइंग फील्ड जो कहा करते थे ना, मुझे तो लगता है कि जैसे करने वालों ने या देने वालों ने जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें थी वो एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन के साथ ही कोई देखी थी। क्योंकि 14 अक्टूबर के जो सोलर इक्लिप्स का इम्पैक्ट है वो दोनों पे इक्वल पड़ रहा है। दोनों ही एरीज, दोनों ही लिब्रा एक कैप्रिकॉर्न, और सिर्फ ये जो सूरज गिरन के जो असरात थे वो लीडिंग कैडर पे पड़ने थे। और लीडिंग कैडर 4 थे, कैप्रिकॉर्न, एरीज, कैंसर और लिब्रा। तो इमरान खान वेस्टर्न लिब्रा, नवाज शरीफ कैप्रिकॉर्न। नवाज शरीफ का भी जो असेंडेंट एरीज है, इमरान खान का मून साइन एरीज है। तो ये दोनों साइड से देखें कि इन्हीं पे ही इम्पैक्ट है। तो होगा ये कि दोनों के लिए बराबर माहौल होगा। अगर एक के लिए ये नहीं हो सकता बहुत अच्छा और एक के लिए बहुत बुरा, अगर बुरा हुआ तो दोनों के लिए ही होगा, अच्छा हुआ तो दोनों के लिए। इम्पैक्ट्स इनके, उम्मीद बड़ी है कि इम्पैक्ट्स इनके वो हो जाएं थोड़े से इक्वल। लेकिन हाँ, नवाज शरीफ साहब को एक एज हासिल है कि उनका एक्वेरियन का भी टच है उनमें। तो एक्वेरियन, अल्लाह माफ़ करे, उनका दिमागी सलाहियतों का कोई मुकाबला नहीं होता। चाल चाल चलना और दिमागी इस्तेमाल, और इसमें वो बड़े ताक होते हैं, 11 के 11 स्टार्स उनका मुकाबला नहीं कर सकते। तो अब आप देख लें कि कितने खान साहब भी हैं ना, अब उनको ये लगता है कि अवाम उनको छोड़ देगी अगर वो डील करके चले गए बाहर। मतलब एक इमेज अपना बिल्ड किया हुआ है उन्होंने और उसी को कैरी करना चाहते हैं, जेल में पड़े हैं। और नवाज शरीफ जेल से बेड पे, और बेड से 4 साल लंदन, और आज जहाज़ों, प्रोटोकॉल, हेलीकॉप्टर्स, और देखें क्या कुछ, मतलब इस टाइम कानून, अदालतें पॉकेट में, हर चीज़ मतलब फ्लैट नज़र आ रही है पाकिस्तान की। तो 4 साल कौन से बादाम खाए, कैसा दिमाग लगाया, क्या किया, दिमाग ही लगाया ना, अमली तौर पे तो यहाँ नहीं थे। और कहने को तो पाकिस्तान की सियासत से आउट थे। लेकिन प्रोटोकॉल ऐसा हुआ कि जरदारी साहब, जिन्होंने इतनी पार्टियों के मॉनिटर बने और पीडीएम चलाई, वो आज आपको साइड लाइन नजर आ रहे हैं। ठीक है, और ये वहां बैठे हीरो बन के एंट्री मार रहे हैं। बेशक अवामी पजीराई उस तरीके से नहीं होगी, बेशक ये अब अवामी लीडर नहीं रहे, इसमें कोई शक नहीं है कि अब वो अवामी पजीराई नहीं हो सकती। लेकिन आपको पता है, जिन लोगों ने हमारी हुकूमतें बनानी बिगाड़नी, उनकी गुड बुक में आए हुए हैं। और इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट असल में चाहती है कि इनको इंडिया, अमेरिका, ये जो टाइज बनी हुई है, वो असल में चाह रहे हैं कि नवाज शरीफ को लाएं। ठीक। उसामा साहब, नवाज शरीफ वापस तो आ गए, इस वक्त उन पे पाबंदी है, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। आपको ये पाबंदी, जो फैसला अदालत का, वो चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है? देखें, ये अब ना मुझे ऐसा सीन लग रहा है कि 30 अक्टूबर के बाद इमरान खान की भी जैसे रिहाई की फॉर्म बननी है।
قریب قریب پاسبلٹی ہے کہ 30 اکتوبر کے بعد نومبر میں وہ بھی ہوں. تو نومبر میں مجھے یہ لگتا ہے کہ جیسے عمران خان یہ بات نہ کر سکیں، مطلب لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب ہے ایک مجرم آزاد تو دوسرا بھی آزاد، تاکہ وہ اس پہ بات نہ کر سکے. اسی طریقے سے جو آپ نے یہ اس کا پوچھا، یہ نواز شریف صاحب، عمران خان دونوں ہی آزاد، لیول پلینگ فیلڈ، دونوں پہ کیسز ختم، دونوں پہ معاملات ختم ایکولی، تاکہ دوسرا دوسرے کو نہ کہہ سکے. اور یہاں سے اب گیم شروع، پارٹی چھانٹ کانٹ کر دی، بندے ہیں نہیں. اب 1-2 مہینے میں جتنے سیٹیں جیسے کہتے ہیں نا وہ بنا سکتے، دونوں بناؤ اور آزاد الیکشن اور جاؤ. لیکن ایک اور بات بھی لگ رہی ہے، یہ تو ہے ان کی برتھ چارٹ کیلکولیشن کہ نومبر سے آن ورڈ اب ان دونوں کے مطلب معاملات ایکولی جیسے کہتے ہیں نا کہ اس میں ہوں گے. خان صاحب کی اسٹرینتھ تھوڑی سی جیسے کہتے ہیں خراب ہوئی تھی ان کے اسائنمنٹ کی وجہ سے، تو لیکن وہ اکتوبر سے بہتر ہو جائے گی. اصل تو ان کی ریکوری بھی اگلے سال اپریل میں ہی ہے، جو پرفیکٹ ریکوری ہے. اور جو عوامی پذیرائی ان کو حاصل ہے وہ نواز شریف صاحب کو حاصل نہیں ہے. لیکن جو نواز شریف صاحب کو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی جو حاصل ہے آشیرواد، وہ عمران خان کو حاصل نہیں ہے. تو اوورآل تو لگتا یہ ہے کہ جیسے نہ گیم ادھر جائے گی نہ ادھر جائے گی، یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے. اور جنوری میں ایسا بھی سین ہو سکتا ہے کہ چلو بھی دونوں ہی موج کرو، ہم خود ہی کر لیں گے جو کرنا ہوگا. اور خطہ آپ کا ویسے جنگوں کی طرف جا رہا ہے، تو اتنا کوئی آسان معاملہ نہیں ہے. یہ ہمارے گھر تک آنی ہی آنی ہے، اس دفعہ نہیں چلے گی، کیونکہ یہ بہت قریب ہے کہ ابھی ایران اس میں انوالو ہو جائے. اور ایران کے بعد افغانستان تو پہلے ہی طالبان مانگ رہے ہیں راستہ، کیونکہ چائنا پش مارے گا. رشیا پہلے ہی بدلہ لینے کو بیٹھا ہے کہ امریکہ کو ادھر سے تو چوٹ پہنچاؤں، کیونکہ یورپ پہ مار کے امریکہ کو اتنا درد نہیں ملے گا جتنا درد اسرائیل پہ مار کے رشیا کو سکون ملے گا. کیونکہ اسرائیلیوں سے جیسے جفیاں آ کے ڈال رہے ہیں، گولی کی طرح پہنچ رہے ہیں، جیسے اپنی اماں کا گھر ہو ان کا، مطلب وہ فیلنگز یہ دے رہے ہیں. تو یہ جو بالکل مزہ ہے رشیا کو وہ یہاں آ کے ملنا ہے. اور اسی لیے پیوٹن بار بار اس میں کر رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کو کلوزلی واچ کر رہے ہیں. اگر امریکی بیڑی بیڑے آئے تو ہم اس پہ پوچھ رہے ہیں کہ کیوں آ رہے ہیں، کس کو دھمکانے آ رہے ہیں. اس پہ بھی دوبارہ پراپر اس ٹاپک پہ آتے ہیں. اچھا مجھے بتائیں، نواز شریف صاحب کا برتھ چارٹ آپ نے دیکھا ہے، آپ کو دوبارہ کبھی وزیر اعظم بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں ایک بات سمجھ لیں کہ جس میں ایک بار کیپیسٹی ہوتی ہے نا، اس میں بار بار کیپیسٹی ہوتی ہے. کیونکہ وہ آپ کے جو یوگ ہیں پیدائشی راج یوگ جو آپ کے بائی برتھ ہوتے ہیں، وہ آپ کی کیپیسٹی کو شو کرتے ہیں. جتنا ان کے 3 بار بننے کا مطلب ہے کہ چوتھی بار بھی پاسبلٹی ہوگی. عمران خان کی بھی پاسبلٹی ایک بار بننے کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوسری دفعہ بھی ہوگی. لیکن دونوں کی ایک ہی پرابلم ہے، جو ان کے اندر انوویشن ہے یا جو یہ تھوڑے سے ہاٹ ہیڈی نے ٹکراتے ہیں جدھر جا کے، نہ وہ بھی انہی سے ٹکرا کے اتر جاتے ہیں، یہ بھی انہی سے ٹکرا کے اتر جاتے ہیں. یہ جو ان میں ایریز کا ٹچ ہے یہ اس کی وجہ سے ہے. اور آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ کوئی خاطر خواہ، مطلب جیسے کہتے ہیں نا یوں دودھ کی نہریں نہیں، اگر کوئی ہوا بھی صحیح تو یہ پھر اپنی اسی پہ جائیں گے واپس، عادت پہ یا جس پہ بھی یہ